नमस्कार, मैं सोनाली कड़क न्यूज नेटवर्क में आपका स्वागत करती हूं। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है मौलाना असगर जी। आइए उनसे कुछ खास बात करते हैं। नमस्कार मौलाना जी, आपका क्या विचार है या फिर आपका क्या ओपिनियन है वसीम रिजवी के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक और वसीम रिजवी के ऊपर एक बयान दिया था, मैं और थोड़ा उसके मुताल्लिक ये बताना चाहूँगा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया है इन्न हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती ही अक़वम, कि बेशक ये कुरान जो है लोगों के लिए हिदायत है। और सबसे पहले कुरान मुक़द्दस को जो हज़रात पढ़ते हैं, जो जानते हैं, तो कुरान ने सबसे पहले ये कहा कि कुरान को पढ़ने से पहले कुरान की हैसियत को मालूम करो। ये बहुत अजीब किताब है, बहुत जामे किताब है। कुरान कहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम पूरा कुरान पढ़ जाओ, बाद में पता चले कि ये तो कोई शराबी ने लिखा है, ये तो इसके अंदर तब्दीली आ गई, या इसके अंदर से कुछ पारे, कुछ आयतें किसी ने हज़फ कर दिया। तो कुरान ने सबसे पहले अपनी हैसियत को मुतय्यन किया है कि भाई कुरान पढ़ने से पहले जो आप सबसे पहले ये जान लो कि कुरान क्या है। कुरान कहता है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कि ये किताब है जिसमें कोई शक नहीं। जब कुरान ने ये कह दिया कि इसमें कोई शक नहीं, और आज से 1400 साल बरस पहले ही कुरान ये अल्फाज और ये ऐलान कर चुका है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। और वसीम रिजवी ने जो कुरान के मुताल्लिक कहा है कि 26 आयतें हटा दिया जाए, तो ये जो है अल्लाह ताला से उसने ऐलान जंग किया है। अब इससे पहले भी कुछ लोग नमूदार हुए, कुछ लोग शाहिद हुए, और उन्होंने भी कहा कि हम खुदा हैं। अना रब्बुकुमुल आला, फ़िरौन जो है उसने खुदाई दावा किया कि मैं जो हूँ तुम्हारा रब हूँ। तो अल्लाह ताला ने उसका जो हश्र किया है, जो उसके साथ अल्लाह ने मामला किया है, वो पूरी दुनिया बल्कि रहती इंसानियत तक के लिए वो एक मुअजिज़ा हो गया कि मिट्टी ने उसको अपने अंदर जज्ब करने से इनकार कर दिया। वो इतना बड़ा अल्लाह का गुनहगार था, अल्लाह का नाफरमान था, तो मिट्टी भी उसको अपने अंदर कबूल करने से इनकार कर दे, पानी भी उसको अपने अंदर से बाहर फेंक दिया। और आज वो म्यूज़ियम के अंदर नमूने के तौर पर रखा हुआ है कि लोग इससे इबरत हासिल करें कि अल्लाह कैसे हैं, अल्लाह कौन है, अल्लाह कितने ताकतवर हैं, कि जो अल्लाह से मुकाबला करता है, जो अल्लाह के कलाम के अंदर रद्दो तहरीफ करता है, जो अल्लाह के कलाम के अंदर तब्दीली का कुछ कलाम कहता है, तो अल्लाह उसके साथ कैसा मामला करेगा वो आदमी अपना अंजाम खुद जान सकता है। और नमरूद से, फ़िरौन से पहले नमरूद भी, जिसने अल्लाह ताला से जंग करने के लिए ऐलान कर दिया कि मैं अल्लाह के पास जाऊंगा और उससे जंग करूंगा, तो अल्लाह ताला ने उसका हश्र कैसा किया कि एक लंगड़ा मच्छर जिसकी कोई हैसियत नहीं होती है दुनिया ज़िंदगी में, दुनिया के लोगों के सामने एक छोटा सा बच्चा भी है उसको मार सकता है, मगर अल्लाह ताला ने एक लंगड़े मच्छर को उसके नाक में घुसाया, उसके दिमाग के अंदर वो घुस गया और उसके भेजे को खा रहा है, उसके भेजे को काट रहा है। तो अल्लाह ताला ने उसके लिए मुसल्लत किया कि जब तक उसके ऊपर चमड़े के जूते नहीं बरसते थे, उस वक्त तक उसके दिमाग को और वो मच्छर आराम से, इत्मीनान से, शांति से नहीं बैठता था। तो अल्लाह जो है बहुत ताकतवर है, हम अल्लाह की ताकत का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। अल्लाह तो इतनी बड़ी ताकत वाला है, इतनी बड़ी ताकत वाला है कि पूरे निज़ाम को चला रहा है, पूरी कायनात, ज़मीन व आसमान को, और वो इस कायनात के चलाने से थकता भी नहीं। इंसान थोड़ा सा काम करके थक जाता है, उसे ऊँघ आती है, नींद आती है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, कि उसको न ऊँघ आती है और न नींद आती है। और दूसरी जगह फरमाया वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा, कि आसमान और ज़मीन की हिफाजत अल्लाह किए हुए है और अल्लाह को इस हिफाजत से थकावट भी नहीं होती। तो अल्लाह तो इतनी कुदरत वाला है, इतनी जामियत वाला है, इतना ज़बरदस्त हिकमत वाला है। तो उसने अल्लाह के कलाम के अंदर रद्दो बदल और तहरीफ का जो उसने दावा किया है, तो अल्लाह से उसने गोया के जंग का ऐलान किया है। अब अल्लाह उसको कैसी लाठी से उसको मौत देगा और कैसी लाठी से उसके साथ उसका हश्र फरमाएगा, वो हम और आप नहीं जान सकते। अल्लाह की लाठी में आवाज़ नहीं, मगर अल्लाह जब पकड़ता है बहुत सख्त पकड़ता है। अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया व उमली लहुम, कि अल्लाह उन्हें ढील देते रहता है। जैसा आदमी एक मच्छी को छोड़ता है पकड़ने के लिए, तो कैसा ढील देते रहता है, ढील देते रहता है, मगर जब मच्छी उसके बंसी में फंस जाती है, तो जब वो खींचा जाता है
تو دنیاوی زندگی سے وہ آدمی ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ اس کو ڈھیل دیے جا رہا اور گویا کہ وہ کیا سمجھتا ہے کہ میں حق پر ہوں، میں صحیح کہہ رہا ہوں، اللہ اسے ڈھیل دے رہا ہے۔ اور جب اللہ اس کے ساتھ معاملہ کرے گا تو دنیا تک کے لوگ اسے دیکھیں گے کہ اس کا کیا حشر فرما ہے۔ اور قرآن جو ہے اتنا جامع ہے کہ قرآن خود ناطق ہے، قرآن خود کہتا ہے۔ قرآن سے پوچھو کہ قرآن تجھے کس نے نازل کیا، تو قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے نازل کیا۔ قرآن سے پوچھو کہ قرآن تجھے لایا کون ہے، تو قرآن کہتا ہے نزل بہ الروح الامین، کہ مجھے روح الامین نے لایا ہے۔ قرآن سے پوچھو کہ قرآن تو اترا کس پر ہے، تو قرآن کہتا ہے نزل علی محمد، کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہوں۔ تو قرآن کے اندر تو ایک ایک چیز ہے۔ قرآن اتنی جامع کتاب ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ بتاؤ قرآن کے متعلق آپ کیا کہتے ہو، تو امام صاحب نے کہا کہ 1400 سال برس سے علماء اس کے اندر غوطہ لگا رہے ہیں اور اس کے موتی کو، اس کے ہیرے کو پا نہ سکے، اور آسان اتنا ہے کہ 8 سال کا بچہ، 6 سال کا بچہ اسے حفظ کر لیتے۔ تو قرآن تو اتنا جامع کتاب ہے، مگر جو شخص قرآن سے ناواقف ہو، قرآن کا علم نہ ہو اس کے پاس، تو وہ تو کچھ بھی باتیں گڑھ سکتا ہے، کچھ بھی باتیں کہہ سکتا ہے۔ حالانکہ قرآن نے فرما دیا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، کہ بے شک یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ تو اسی لیے وسیم رضوی نے جو قرآن کے متعلق کہا ہے اسے سوچنا چاہیے کہ میں نے اللہ سے مقابلہ جنگ کا کیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو، تو اسی لیے اسے توبہ کرنا چاہیے، اللہ سے معافی مانگنا چاہیے۔ اللہ تو غفور الرحیم ہے، اللہ تو اتنا زبردست بخشنے والا ہے کہ آدمی کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہو جائے تو اللہ اسے منٹوں میں معاف کر دیتا ہے۔ تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کرے، اپنی بات سے توبہ کرے، استغفار کرے، اور اللہ سے اپنی گناہ کو منوا لے، اللہ اسے معاف کر دے گا۔ نہیں تو کیا پتہ اللہ اس کے ساتھ کیا حشر کرنے والے ہیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور قرآن کے اوپر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولانا جی، جیسے کہ وسیم رضوی نے جو بولا ہے کہ انہیں یہ آیتیں جو ہے وہ بدلنی ہیں، اگر قرآن میں یہ اچھے وچار موجود ہے تو پھر بھی انہیں ایسا کیوں کرنا ہے؟ اصل کیا ہے کہ قرآن کے اندر جو اس نے کہا کہ یہ آیتیں بدلنی ہے، تو یہ آیت آدمی اگر سیاق و سباق کو پہلے اور آخر کے بیچ کو نہ لے اور صرف بیچ میں سے کوئی ورڈ نکال لے تو اس کے اندر سے معنی بدل جاتا ہے۔ قرآن میں ایسی بھی آتے ہیں لا تقربوا الصلاۃ، بہت سارے ایسے فرقے ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب مت جاؤ، اور یہ قرآن کی ایک آیت ہے، مگر اس سے پہلے پڑھیں گے، اس کے بعد میں پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ نماز کے قریب کیوں مت جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارى، کہ اے ایمان والو جب تم نشے کی حالت میں ہو، جب تم شراب پی رہے ہو تو نماز مت پڑھو، اس لیے کہ نماز میں بھول چوک ہو جائے گی، نماز میں غلطی ہو جائے گی، اور تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے اپنے عاجزی کو بتانا ہے، تو تم اس طرح قرآن کو غلط سلط پڑھ دو گے، اسی لیے نماز مت پڑھو۔ تو وسیم رضوی نے جو کہا کہ 26 آیتیں ہٹا دے، اس کے اندر جہاد کا ہے، غیر مسلموں سے تعلق نہ رکھنے کا ہے، تو کفار مکہ تھے جو مسلمانوں کے اوپر ظلم کرتے تھے ان کے متعلق ہے۔ اور اگر وسیم رضوی نے آگے پیچھے کا نہیں پڑھا اور اس نے جو ہے مسلمانوں کے اندر خلفشار پیدا کرنے کے لیے، مسلمانوں کے اندر انتشار پیدا کرنے کے لیے یہ سب باتیں لائی ہیں تاکہ وہ ہائی لائٹ ہو سکے۔ جی، یہ تھے مولانا صاحب جنہوں نے اپنے وچار پرکٹ کیے ہیں وسیم رضوی کے بارے میں۔ ایسے ہی دیش اور دنیا کی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے کڑک نیوز نیٹ ورک۔ دھنیہ واد۔ ایسے ہی دیش اور دنیا بھر کی خبروں کے لیے جڑے رہیے کڑک نیوز نیٹ ورک کے ساتھ۔ دھنیہ واد۔